बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अब्बा के मरने के बाद फाके पड़ने लगे तो अम्मा ने एक लेडी डॉक्टर की मिन्नत करके मुझे लेबर रूम में नर्स भर्ती करवा दिया। हालांकि मैं चिट्टी अनपढ़ थी। अब मैं बहुत हैरान होती क्योंकि यहाँ जो भी औरत आती बेटा ही पैदा करती, जिसकी वजह से इस हस्पताल का नाम दूर दूर तक फैला हुआ था। लेकिन अजीब बात यह थी कि जो भी औरत अंदर आती, बाहर खड़ा चौकीदार मुझे एक तौलिया पकड़ाता और सख्ती से कहता कि ये तौलिया औरत के पेट पर डालकर केस करवाना तो वाकई में बेटा पैदा होगा, वरना तो खातून मर जाएगी। वाकई जब तौलिया डालकर केस करवाती तो लड़का ही पैदा होता। एक दिन चौकीदार की बीवी बच्चा पैदा करने के लिए लेबर रूम में आई तो उस दिन चौकीदार ने मुझे तौलिया नहीं दिया। मुझे शक हुआ, चौकीदार को काम से भेजकर फौरन वो तौलिया उसकी बीवी पर डाल दिया। लेकिन कुछ ही लम्हे बाद मेरी आंखें फट पड़ीं जब आज भी मेरी आंखों ने ऐसा मंजर देखा था जिसे बयान नहीं कर सकती थी। मैं एक नर्स थी और एक अस्पताल में काम करती थी। ये एक अजीब तरह का अस्पताल था जहाँ पर ऐसी हरकत होती जो देखने और सुनने में नहीं आती थी। जो भी औरत आती उसका सिर्फ बेटा ही पैदा होता। ये सब इस अस्पताल के चौकीदार की बदौलत था, क्योंकि वही कुछ ऐसा करता जिससे यहाँ आने वाली हर औरत बेटा ही पैदा करती। लेकिन आज जो यहाँ पर हुआ था वो देखकर मैं वाकई हैरान रह गई। सोचने लगी, ऐसा कैसे हो सकता है? एक चौकीदार ऐसा क्या कर सकता है कि उसकी वजह से अस्पताल में आने वाली हर औरत बेटा ही पैदा करे। मेरा नाम आसिया है। मेरी उम्र सिर्फ 15 साल थी जब मेरे वालिद साहिब इस दुनिया से चले गए। हम 7 बहनें थीं और अम्मी बहुत बीमार रहतीं। 7 बच्चे पैदा करने के बाद वैसे भी औरत में क्या रह जाता है, वो घर के काम कर ही लेती है, यही बहुत था। वालिद साहिब के जाने के बाद कुछ दिन के लिए तो रिश्तेदारों ने साथ दिया, फिर उसके बाद नौबत यहाँ तक आ गई कि घर में फाके पड़ने लगे। पहले तो कुछ हफ्ते गुजार लिए, लेकिन अब तो बेचने को भी कुछ न था। हम में कोई पढ़ा लिखा भी नहीं था, क्योंकि अब्बू की ज़िंदगी में भी उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो हमें स्कूल भेजते और हमारे खर्चे उठा सकते। वो तो बस 2 वक्त की रोटी पूरी करते, पढ़ाई के अखराजात कहाँ से उठाते। हम सारे सफ़ेद अनपढ़ थे। मेरी छोटी बहनों में से आखिरी 2 बहनें तो फिर भी स्कूल जा रही थीं, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल। लेकिन हमारी बारी में तो ये सहूलत भी ना थी। अम्मी की एक दोस्त थी जिसने मुझे एक अस्पताल में नर्स रखवा दिया। ये सब कैसे हुआ, ये भी मुश्किल सी बात थी जिसे समझना मुश्किल था, जबकि मैं अनपढ़ थी। लेकिन किसी तरह ये काम हो गया। अम्मी न जाने कितने लोगों की मिन्नतें करती होंगी, क्योंकि मेरी अम्मी के पास देने को कुछ भी नहीं था, यहाँ तक कि रिश्वत भी नहीं थी। पर किसी तरह मेरी नौकरी अस्पताल में लग ही गई। मैंने कसम खाई कि अपना काम पूरी ईमानदारी से करूँगी, सब मरीज़ों का ख्याल रखूँगी। मेरा पहला दिन, जिसका वक्त करीब आ गया था, उसका बच्चा इस दुनिया में आने वाला था, वो बेचारी बहुत बुरे हाल में थी। डॉक्टर ने मुझे कहा कि केस करना है, कमरा सेट करो, ज़रूरत की सारी चीज़ें रखो। इतना तो मुझे वहाँ की लड़कियों ने भी सिखा दिया था कि कौन सी चीज़ कहाँ पर रखनी है, कहाँ से उठानी है। अगर मैं इतना ही कर लेती तो यही काफ़ी था। लेकिन अचानक ही लेबर रूम में चौकीदार दाखिल हुआ, जबकि यहाँ पर किसी मर्द को दाखिल होने की इजाज़त नहीं होती थी। पर वो दरवाजे तक आया था। उसने मेरे हाथ में एक अजीब चीज़ पकड़ाई, कहा, इसे रख कर केस करना तो सिर्फ बेटा ही पैदा होगा, नहीं तो औरत की जान को खतरा है, औरत मर जाएगी। मैंने वो शॉपर हाथ में पकड़ लिया। सोचा ये कोई दवा या ट्रिप होगी। वैसे भी मुझे इन चीज़ों का ज़्यादा नहीं पता था, लेकिन जब उसने कहा औरत पर डालकर केस करना, तो मेरे दिमाग में ऐसी कोई चीज़ आ रही थी, क्योंकि दवाइयाँ या तो लगाई जाती हैं या फिर दी जाती हैं। मेरे हाथ में वो शॉपर था। डॉक्टर ने भी शॉपर को देखा और कहा, हाँ चलो ठीक है। देखा और कहा, हाँ चलो ठीक है, ये चीज़ भी आ गई, इसे निकाल कर औरत पर रखो। मैंने हैरान होकर सबकी तरफ देखा। मुझे एक नर्स ने कहा, ये काम बड़ी जल्दी जल्दी के होते हैं, तुम क्या सुस्ती से कर रही हो, निकालो इसे फ़ौरन। इसके अंदर जो चीज़ मौजूद थी उसे देखकर मेरे होशो हवास एक पल को बेगाना हो गए, क्योंकि इस चीज़ का यहाँ कोई काम नहीं हो सकता था। ये लोग क्या कर रहे थे? क्या यहाँ कोई मजाक हो रहा था? क्योंकि इस शॉपर के अंदर तो एक गीला तौलिया था। मुझे औरत के करीब जाने को कहा गया। वो गीला तौलिया औरत के पेट पर रख दिया गया। फिर जो हुआ वो कदरे हैरान कुन था, क्योंकि बेटा ही पैदा हुआ। मैं हैरान थी कि गीला तौलिया रखने से बेटा पैदा हो गया। ये क्या बात हुई? लगता था अस्पताल का सारा अमला ही वहमात का शिकार है और शिर्क में पड़ा हुआ है। भला इस तरह करने से थोड़ी ना बेटा पैदा होता है। शायद इस औरत का बेटा इत्तेफाक से पैदा हो गया, पर अमले वालों ने उसका क्रेडिट खुद ले लिया। मैं सोचने लगी,
अब ये सारी तारीफ़ें समेटेंगे। लगता है इस औरत के घर वालों से पैसे भी लेंगे। ऐसे ही कमाई के तरीके बनाए हुए हैं। मुझे इस बात पर बिल्कुल यकीन नहीं था, लेकिन अभी इस बात को 2 घंटे गुजरे थे कि एक और औरत वहाँ पर आ गई। इस दफ़े फिर से वही शॉपर मुझे पकड़ा दिया गया। उसमें भी एक गीला तौलिया था। अब मैं बुरी तरह हैरान हो रही थी। सोच रही थी कि शायद इस बार इसमें कुछ मुख्तलिफ होगा। मैं सोचने लगी, अब अगर इस औरत की बेटी पैदा हो गई, फिर इन सब का राज खुल जाएगा। पता नहीं ये लोग इतनी आसानी से कैसे बेवकूफ़ बना रहे थे। मैंने औरत के घर वालों को देखा, उसकी पहले से 3 बेटियां थीं। मैं सोचने लगी अगर इसकी बेटी पैदा हुई तो फिर ये लोग क्या करेंगे। लेकिन मेरी आंखों ने एक अजीब मंजर देखा। डॉक्टर जिसने केस करना था वो औरत की सास को तसल्लियां दे रही थी कि आप यहाँ पर आ गए हैं, अब देखिएगा बेटा ही पैदा होगा, और आगे भी जब भी किसी का मोहल्ले में या रिश्तेदारों में कोई ऐसा मसला हो, आप उनको भी जानती हूँ तो आपने उनको इधर भेजना है, क्योंकि जो औरतें यहाँ ये बात आप लिख लें। मैं सर पकड़ कर बैठी थी कि अमला तो अमला, पर यह पढ़ी लिखी डॉक्टर भी मुझे जाहिल लग रही थी, कैसे अपनी मशहूरी कर रही थी। लेकिन मुझे ये जानना था कि इस औरत के यहाँ बेटा पैदा होता है या बेटी। फिर कुछ ऐसा हुआ, मैं वाकई हैरान रह गई। इस दफ़े भी वही तरीक़ाकार अपनाया गया, उसी तौलिए को रखा गया। इस दुनिया में एक बच्चा आया तो इसे देखकर मेरी आंखें खुल गईं, क्योंकि वो वाकई बेटा था। उस औरत के घर वाले इतने खुश हुए कि इन्होंने खुशी खुशी में नोट लौटाना शुरू कर दिए, क्योंकि ये बेटा 3 बेटियों के बाद आया था। थोड़ी देर बाद जब मैं बच्चा लेकर औरत के पास गई तो वो भी खुशी से रो रही थी। उसका कहना था, अगर इस दफ़ा मुझे बेटा न होता तो मेरी सास मुझे तलाक करवा देती, और मेरे शौहर ने भी कहा था अगर इस बार भी तुमने बेटी पैदा की तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। मैं तो ये सोचकर परेशान थी कि 3 बेटियों को लेकर कहाँ जाऊंगी। लेकिन जब भी आती डॉक्टर साहिबा ने तसल्ली दी थी कि सब खैर होगी। देखो मुझे बेटा मिल गया, मेरा घर भी बच देखो मुझे बेटा मिल गया, मेरा घर भी बच गया और मेरी बच्चियों के सर से छत भी नहीं जाएगी। मैं ये सोचकर बहुत खुश होती कि चलो किसी का घर बच गया। लेकिन ये सब हो क्या रहा था। मैं तो ऐसे हज़ारों लोगों को जानती थी जो कब से बेटे के लिए तरस रहे थे। अगर इस तरह की कोई बात थी तो फिर इनको भी यहाँ आना चाहिए था। लेकिन फिर मैं सोचने लगी कि क्या एक दिन में 2 इत्तेफाक नहीं हो सकते। इस औरत को अल्लाह ने 3 बेटियां दी थी तो हो सकता है अब इसका बेटा होना एक फितरी सी बात हो। लेकिन अब तो वहाँ पर रोज़ ही यही होता। अस्पताल के बारे में बहुत बातें मशहूर थीं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ कम मरीज़ों को लिया जाता, सिर्फ उनको लिया जाता जिनका पहले सही तरीके से चेकअप भी होता, इनके बारे में मालूमात भी निकाली जाती। क्योंकि ये अगर हर मरीज़ को अंदर आने की इजाज़त दे देते तो यहाँ पर रश लग जाता। लेकिन जो भी मरीज़ आता वो अच्छे खासे पैसे देकर जाता और सबकी गोद में बेटा होता, तो यहाँ से लोग खुशी खुशी जाते। एक रात मेरी ड्यूटी नर्सरी में लगी। मैंने देखा वहाँ यहाँ पर बेटी का क्या काम। लेकिन 3 दिन के अंदर सिर्फ 3 औरतें आई थीं। इनके 3 बच्चे थे। वार्ड में भी वही 3 औरतें मौजूद थीं जिनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। इनके बच्चे ऑपरेशन से पैदा हुए थे, इसीलिए ये वहीं पर रह रही थीं। लेकिन वार्ड में तो 12 से 13 बच्चे पड़े थे। मैं सोचने लगी, औरतें 3 और बच्चे 12, ये क्या हो रहा है। किसी भी औरत ने न जुड़वा बच्चे पैदा किए, ना ही किसी औरत के यहाँ एक ही बार में 4 बेटे पैदा हुए। क्योंकि अगर ऐसा होता तो ये खबर पूरे अस्पताल में फैल चुकी होती। फिर मैं अनजान कैसे रहती। लेकिन फिर ये बाकी के बच्चे किसके थे। अपने जैसी एक नर्स से बात की तो उसने कहा, अभी अभी तुम्हारी यहाँ पर नौकरी लगी है, अभी से तुम्हारा दिमाग किसी जासूस की तरह चल रहा है। जहाँ काम करते हैं वहाँ ऐसी बातें नहीं करते, अपने काम से काम रखो। मैंने कहा, तो फिर ये बच्चे किसके हैं। मुझे तो बस ये जानना है कि हमारे साथ वाले अस्पताल की नर्सरी में कोई मसला बन गया था, मशीन नहीं चल रही थी, इसलिए उधर से बच्चों को यहाँ लाकर रख दिया है। अब इतनी सी बात के पीछे क्या तुम सबसे तफ्तीश करती रहोगी। मैंने कहा, इस अस्पताल में भी सारे लड़के ही पैदा हुए हैं। नर्स ने सर पकड़ लिया और कहा, अगर तुम इस तरह की बातें करती रहोगी तो तुम्हारे हाथ से नौकरी चली जाएगी। मैं खामोश हो गई, क्योंकि नहीं चाहती थी कि मेरे हाथों से नौकरी जाए। अभी तो मुझे यहाँ काम करते हुए 1 ही महीना हुआ था, कल तनख्वाह मिलने का दिन था। मैं ऐसी कोई गलती नहीं करना चाहती थी कि मुझे नौकरी से निकाल दिया जाए। मेरे पूरे महीने की तनख्वाह का सवाल था। अगले दिन मैं डॉक्टर के कमरे में मौजूद थी, वो सबको तनख्वाह दे रही थी। लेकिन जब इन्होंने मुझे तनख्वाह दी तो मैं हैरान परेशान रह गया। इन्होंने मुझे बताया कि मेरी तनख्वाह सिर्फ 10,000 रुपये होगी, लेकिन मेरे हाथ में 25,000 आ चुके थे। मुझे लगा कि गलती से ज़्यादा पैसे रख दिए हैं, पास ही रख लेती हूँ। फिर सोचा कि नहीं, इस तरह के पैसे घर लेकर जाऊँगी
تو گھر میں بھی کوئی مصیبت آ جائے گی۔ ہمیں حرام بالکل نہیں کھانا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحبہ کو کہا میری تنخواہ کھانا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحبہ کو کہا میری تنخواہ تو 10,000 روپے ہے، آپ نے مجھے 15,000 روپے زیادہ دے دیے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا نہیں، میں نے زیادہ پیسے نہیں دیے، یہ تمہاری ہی تنخواہ ہے۔ پر میں نے کہا مجھے تو بتایا گیا تھا کہ 10,000 روپے دیے جائیں گے۔ ڈاکٹر نے کہا ہر ماہ یہی ہوگی تمہاری تنخواہ اور تم نے اب یہی کام کرنا ہے، کہیں اور جانے کے بارے میں نہیں سوچنا۔ ویسے بھی ایک وارڈ نرس کو اتنی تنخواہ اور کسی ہسپتال میں نہیں ملتی۔ یہ بات تو بالکل ٹھیک تھی۔ ایک دن میں نے دیکھا چوکیدار کے ساتھ ایک عورت تھی جسے وہ ڈاکٹر صاحب کے کمرے میں لے کر جا رہا تھا۔ مجھے لگا یہ کوئی مریض ہے کیونکہ چوکیدار نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ میں سوچنے لگی چوکیدار تو کچھ زیادہ ہی اپنی اوقات سے باہر آ گیا ہے، اپنی نوکری سے بھی نکالا ہوا ہے۔ اس کا کام ہے باہر کھڑے ہو کر نگرانی کرنا اور یہ لیبر روم تک چلا آتا ہے، دندناتا پھرتا ہے، جبکہ یہاں پر عورتوں کے ساتھ آئے ہوئے آدمیوں کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی کیونکہ وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ ملنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ عورت بھی بڑے مزے سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیے آ رہی تھی۔ جب عورت اندر چلی گئی میں نے چوکیدار کو کہا یہ کون تھی؟ کہنے لگا پہلی بات تو تم مجھ سے سوال کرنے والی کون ہو، دوسری بات یہ کہ یہ میری بیوی ہے، اس کا بچہ ہونے والا ہے۔ میں بہت شرمندہ ہوئی۔ میں نے کہا معاف کیجیے گا، مجھے لگا کوئی مریض ہے۔ کہنے لگا مریض ہوتا تو میں اسے ایسے کیوں لے کر آتا، ویسے بھی ساری عورتیں مجھے اپنا بھائی سمجھتی ہیں۔ خیر وہ میری معصومیت پر ہنس دیا۔ میں شرمندہ سی ہو کر وہاں سے چلی گئی۔ اس کی بیوی کے بھی دن قریب تھے، ویسے اس کی بیوی کا پہلے سے ہی ایک بیٹا تھا، اب دوسری دفعہ اپنی بیوی کو یہیں لا رہا تھا۔ اس کا مطلب پھر سے اس کے ہاں بیٹا پیدا ہونے والا تھا۔ محلے میں میری ایک دوست تھیں جن کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو چکی تھیں، ان کے سر پر بھی تلوار لٹک رہی تھی کہ بیٹا پیدا نہ ہوا تو تمہیں گھر سے نکال دیں گے۔ ویسے تو وہ میرے ساتھ کی تھی، لیکن اس کے گھر والوں نے اس کی شادی بہت جلدی کر دی۔ 4 سال کے اندر اس کے ہاں چوتھا بچہ تھا، وہ ہرساتا۔ میں نے کہا تو میرے والے ہسپتال میں چلو، ابھی تمہارے دن بھی آنے والے ہیں، دیکھ لینا تمہارے ہاں بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ جب میں نے یہ ساری بات اس کو بتائی تو بہت خوش ہو گئی کیونکہ پہلے ہی پریشان تھی۔ جب کوئی پریشان ہو تو اس طرح کی باتوں پر زیادہ یقین کر لیتا ہے۔ میں نے اس سے کہا تم فلاں دن آ جانا۔ وہ اسی دن آ گئی، لیکن میں اس وقت مصروف تھی، اس سے مل نہیں سکی۔ وہ چیک اپ کروا کر واپس چلی گئی۔ اگلے دن جب میں نے اسے پوچھا کہ معاف کرنا میں تو مصروف تھی، تم آئی تھی، تو کہنے لگی تو میں نے کہا پھر تم کو کب کی ڈیٹ دی ہے؟ کہنے لگی مجھے کوئی ڈیٹ نہیں دی، میں وہاں گئی تھی، انہوں نے میرا چیک اپ بھی بہت اچھے طریقے سے کیا، لیکن جب میں نے تمہارا بتایا تو مجھ سے پیسے بھی نہیں لیے۔ انہوں نے کہا میرا کیس نہیں لے سکتے کیونکہ ہمارے پاس پہلے ہی بہت سارے کیس ہیں۔ یہ سن کر سوچنے لگی کہ پہلے سے بہت سارے کیس نہیں ہیں کیونکہ فائلز میں نے خود دیکھی تھیں، ایسا تو کوئی بھی معاملہ نہیں تھا کہ پہلے سے کیس ہوتے، اور ایسا بھی ہو سکتا تھا کوئی یہ کیسے بتا سکتا تھا کہ عورتوں کا وقت کس ٹائم آنا ہے، کس ٹائم ان کے بچوں نے اس دنیا میں آنا ہے۔ اس لیے پہلے سے کیس ہونے کی بات تو بہت ہی فضول تھی۔ اس بات کو بھی 10-15 دن گزر گئے، میری دوست کے دن قریب آ گئے، اس کے ہاں ایک بیٹی پیدا ہو گئی۔ میں نے کہا کاش کہ تم جلدی آ جاتی، تمہارا بیٹا پیدا ہوتا۔ وہ بہت پریشان تھی، کہنے لگی جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، میرا کیا ہوگا؟ یہ لوگ تو مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ میں اپنی دوست کے لیے بہت پریشان تھی، لیکن اب اس کے لیے کیا کر سکتی تھی؟ جبکہ میرے کرنے کا وقت تھا تو ہسپتال والوں نے اسے ٹائم ہی نہیں دیا۔ 2-4 دن بعد چوکیدار کی بیوی کو ہسپتال لایا گیا، اس کی حالت بہت خراب تھی، اس کا ٹائم آ گیا تھا۔ میں اسے کمرے میں بٹھا کر چوکیدار کے پاس گئی۔ میں نے کہا آج آپ نے تولیہ نہیں دیا؟ کہنے لگی اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کہا پھر تو آپ کے گھر میں بیٹا پیدا نہیں ہوگا۔ کہنے لگا جاؤ اپنا کام کرو لڑکی، زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے تو مجھے ڈانٹ کر چپ کروا دیا، لیکن اس کی بیوی بری طرح رو رہی تھی۔ کہنے لگی میرے شوہر نے مجھ سے بہت لڑائی کی ہے، میری طبیعت اچانک خراب ہوئی ہے، ابھی تو میرا ٹائم نہیں تھا۔ میں سوچنے لگی لڑائی کی وجہ سے بیوی کے لیے یہ سب نہیں کروا رہا، لیکن مجھے ان کی مدد کرنی چاہیے۔ میں نے خود سے ہی گیلا تولیہ عورت کے اوپر رکھ دیا، لیکن وہاں پر کچھ ایسا ہوا، سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں پھٹ گئیں۔ میں حیران پریشان رہ گئی کیونکہ عورت کی ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ اب مجھے غصہ آ گیا تھا، اس کا مطلب یہاں پر کچھ چکر چلایا جا رہا تھا۔ میں بہت پریشان تھی، کسی بھی غلط کام کا حصہ نہیں بننا چاہتی تھی۔ میں ڈاکٹر کے روم میں گئی اور ان سے کہا آپ لوگوں کی وجہ سے میری دوست کا گھر داؤ پر لگ گیا، لیکن اصل میں آپ لوگ بھی لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے، جو بھی ہو رہا ہے مجھے بتا دیں، نہیں تو میں پاگل ہو جاؤں گی۔ ڈاکٹر مسکرا دی اور کہنے لگی
انہی باتوں کی وجہ سے روزانہ جانے کتنے لوگوں کے گھر برباد ہوتے ہیں، جانے کتنی عورتیں ٹینشن میں رہتی ہیں۔ ہم نے اس چیز کا صرف ایسے لوگوں کو لیا جن کے ہاں بیٹے ہی پیدا ہونے تھے، پھر ہم نے یہ بات اڑا دی کہ ہسپتال میں آنے سے صرف بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ تولیے والی بات ہم لوگوں نے صرف اور صرف اس لیے ڈال رکھی تھی کہ کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوتی ہے، لوگ بلا وجہ بھروسہ نہیں کرتے کیونکہ لوگ بہت زیادہ وہمی ہوتے ہیں۔ اسی لیے ہم نے بھی ایک اس طرح کا طریقہ نکالا۔ چوکیدار نے بیوی کی دفعہ تولیہ نہیں دیا کیونکہ چوکیدار کو بتایا گیا کہ اس کی بیوی کو بیٹی ہونے والی ہے۔ اسے اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ آپ کی دوست ہمارے پاس آئی تھی، چیک اپ کیا تو پتہ چلا اس کے ہاں پھر سے بیٹی ہونے والی ہے، اس لیے ہم نے اسے منع کر دیا۔ ہمارا دوسرا قدم یہ تھا، ہمارے پاس ہر طرح کے لوگ آئیں جن کے ہاں بیٹی ہونے والی ہے، ہم ان سے بیٹی لے کر ان کی گود میں بیٹا رکھ دیں اور وہ بچے ہم یتیم خانے سے لیں تاکہ ان بچوں کو بھی ماں باپ مل جائے اور بیٹی ان لوگوں کو دے دیں جن کو بیٹی کی ضرورت ہے۔ شاید یہ طریقہ ہمارا غلط ہو، لوگ اسے برا بھی سمجھیں، لیکن ہم صرف بچوں کی ماں باپ کا سمجھیں۔ ہماری نیت صاف ہے، طریقہ بے شک غلط ہے، کیونکہ اگر ایک دفعہ لوگوں کو اس بات پر بھروسہ بن گیا کہ ہسپتال میں علاج کروانے سے صرف بیٹے پیدا ہوتے ہیں تو پھر لوگ اس بات پر کبھی شک نہیں کریں گے۔ ان کی گود میں بیٹا دیا جائے گا تو وہ یہی سمجھیں گے کہ یہ انہی کا بیٹا ہے۔ جن کو بیٹی چاہیے ہوگی ان کو بیٹی مل جائے گی۔ ہم ایک بہت بڑے پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ بہت سے لوگ ملے ہوئے ہیں۔ ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، باقی دنیا ہمیں جو بھی کہے۔ اس لیے ہم یہاں کے عملے کو بہت زیادہ تنخواہیں دیتے ہیں تاکہ یہ عملہ کل کو ہمارے ساتھ مل جائے گا اور ان کو ہم اپنے سارے راز بھی بتا دیں گے۔ اگر تم ہمارے ساتھ مل کر یہ کام کرنا چاہتی ہو تو بہت اچھی بات ہے، اگر جانا چاہتی ہو تو جا سکتی ہو، لیکن بس تم سے گزارش ہے کہ یہ بات کسی اور کو نہ بتانا۔ اگر تمہیں لگے ہم یہ غلط کر رہے ہیں تو بے شک تم کل سے کام پر مت آنا، لیکن اگر تمہیں لگتا ہے ہم ٹھیک کر رہے ہیں تو پھر تم ہمارے ساتھ کام کر سکتی ہو۔ میں یہ بات سن کر ہمارے ساتھ کام کر سکتی ہو، میں یہ بات سن کر حیران رہ گئی۔ یہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ لوگ اس طرح کی حرکتیں بھی کر سکتے ہیں۔ واپس اپنے گھر آ گئی، ساری رات سوچتی رہی، سو نہیں سکی، لیکن صبح صبح اپنا بیگ اٹھا کر ہسپتال کی طرف روانہ تھی کیونکہ کہیں نہ کہیں میں جانتی تھی کہ اس میں کچھ بھی غلط نہیں تھا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔